अस्सलाम वालेकुम डेयरी फार्मर्स। बड़ी अजीब व गरीब बात आज आपके साथ मैंने शेयर करनी है। अब लोग बिल्कुल डेयरी का कारोबार जब शुरू करते हैं तो इनकी एक सोच है कि वो मुनाफा दूध से कमाएंगे या फिर वो बछड़े बड़े हो जाएंगे तो गोश्त से कुछ ना कुछ कमा लेंगे। मुनाफा है, थोड़ा बहुत ज़रूर है, इसमें कोई इनकार की बात नहीं है। लेकिन एक बहुत बड़ा राज कि जो बंदा डेयरी से शुरू होता है वो हमेशा व्यापारी ही बनकर पैसा कमा लेता है। बिल्कुल आपने सही सुना, व्यापारी बनकर ही वो पैसा कमा लेता है। जो इसी आसरे बैठा है ना कि मैं दूध या गोश्त से पैसा बना लूँगा, तो पैसा इतना नहीं बना लोगे जितना एक व्यापारी बना लेता है। तो आज इसी चीज़ को ज़रा हम देखते हैं कि ये चक्कर कैसे चलता है, ये पूरा सिस्टम किस तरह बना होता है। देखें, आज भी मेरे चैनल पर ज़्यादातर टॉपिक जो है ना वो खुराक पर है और इसी बात पर फोकस है कि किस तरह से गाय की रूटीन बनाई जाती है। और ये चीज़ सीखने में कोई सीखता ही नहीं। आज भी लोग मेरे पास आते हैं तो उनका पहला सवाल क्या है कि दूध वाली गाय कौन सी है। यानी उस बदबख्त के जहन में ये मैं कैसे बिठा लूँ कि आप 1000 लीटर वाली भी ले आओ ना, अगर आप डिसिप्लिन और तरतीब नहीं रख पाओगे वो बिल्कुल ज़ाया है, उसे कूड़े में फेंक दो, वो गाय किसी काम की नहीं आएगी। लेकिन वही बात है, ये जिद है इंसान के अंदर कि वो किसी की सुनता नहीं। वो हमेशा शॉर्टकट देखेगा कि दूध वाली और दूध वाली। अब चलो, ये बीमारी तो हर फार्मर में होगी, जो नया आता है इस फील्ड में वो हमेशा इस गलती से मार खाता है। अब वो मार खाता है, यहाँ पर व्यापारी उसी की नुकसान का डबल फायदा उठाता है। अब इसकी एक बहुत ही आसान सी मिसाल है। आपने गाय ली 28 लीटर वाली मंडी या फार्म जहां से भी ली, यकीनन ऐसी गाय आजकल पता नहीं 5.5 या 6 लाख की को होगी। अब जब ले आए, वही गलती आप कर रहे हैं कि आपने ये नहीं सीखा कि इसको किस तरह से खुराक दी जाती है, इसका किस तरह टाइम टेबल रखा जाता है। ये हो ही नहीं सकता कि ये गाय आपको 28 लीटर दे, नामुमकिन है। ये 28 से हमेशा गिरेगी 22, फिर 20, फिर 16, और वो दिन भी दूर नहीं जब ये आ जाएगी 5 लीटर पर। अच्छा, अब आपने ली थी 6 लाख के वक्त, चलो वो दे रही थी 28 लीटर। अब ये सिर्फ 6 लीटर जो दे रही है, ये अब 6 लाख की तो किसी हालत में भी नहीं है। और आपका फार्म भी नुकसान में शुरू हो जाएगा। जाहिर सी बात है, आपने 8 जानवर लिए या पता नहीं जितने भी लिए, तो सबका यही हाल होगा। ऐसे जादू तो नहीं होगा ना, क्योंकि आपने वही झक मारा है कि खुराक की तरतीब आपने सीखना ज़रूरी नहीं समझा और आपके जानवर का बेड़ा गर्क है। और जो भी आपके फार्म पे आता है तो आप यही बात रोते हैं, यार फार्मिंग फजूल चीज़ है, बेकार चीज़ है। बेकार तो आप खुद हैं, डेयरी फार्मिंग तो बेकार नहीं है ना, क्योंकि आपने झक मारा है, गलतियां की हैं। और इसी ही गलतियों का फ़ायदा कौन उठाएगा? यही व्यापारी हजरत उठाएगा। मैंने अपनी इस गुनाहगार आंखों से कई बार एक चीज़ देखी है। नया फार्म जब भी खुलेगा तो 3-4 लोग ऐसे आना शुरू हो जाएंगे जो कभी आपने अपनी ज़िंदगी में देखे भी नहीं होंगे। अब ये कौन हजरात होते हैं? ये इन्हें हम भेड़िया समझ लें। ये वो व्यापारी हजरात होते हैं जिन्हें पहले से मालूम होता है कि ये बंदा मम्मी डैडी है, इसने ना कारोबार पर सोचा है और ये वैसे ही इसे कारोबार के अंदर घुस गया। यार मैं भी जिधर चला जाऊं, मुझे फौरन पता चल जाता है कि ये बंदा कर लेगा या नहीं कर लेगा। अच्छा, वही 28 वाले आपके 10 जानवर पड़े हैं, ठीक है। वही मम्मी डैडी वाली सोच, वो ले आई उसे 6 लीटर पर। अब कन्फर्म सी बात है, आप फौरन सोचेंगे कि इस कारोबार से अब मेरी जान छूट जाए, क्योंकि जो बला आपने ख़रीदी है
وہ تو خوراک مانگے گی، اور ڈیلی آپ کو مل رہا ہے 6 لیٹر ایک گائے سے، آپ کے اوپر قرضہ بننا شروع ہو جاتا ہے۔ اور یہی وہ موقع ہے جو وہ لوگ آپ کے فارم پہ چکر لگاتے ہیں، وہ بار بار اس لیے آتے ہیں کہ کب یہ پریشان ہوگا اور کب ہمارے لیے موقع کھلے گا کہ جو مال اس بدبخت نے 50 لاکھ کا 40 لاکھ کا لیا ہے، ہم اسے 12 لاکھ میں خرید لیں گے، زیادہ سے زیادہ مر مر کے 15 لاکھ کر لو۔ اب وہ وپاری آپ سے لے جائے گا۔ یعنی بہت اس قسم کے سین دیکھے ہیں، بہت زیادہ دیکھے ہیں۔ آپ نے خریدا 50 یا 45 لاکھ کا، وہ بکا ہے 15 لاکھ کا، اور یہ سارا کام 6 مہینے کے اندر ہی ہوتا ہے، زیادہ سے زیادہ 5 یا 6، اس سے اوپر معاملہ نہیں جاتا، کیونکہ انہیں معلوم ہوتا ہے کہ یہ بندہ زمین پہ گرنے والا ہے۔ اور ان وپاری حضرات کو یہ بھی معلوم ہے کہ یہ سارے جانور جتنے بھی ہم نے لیے ہیں، یہ اب دوبارہ سے اب 28 پر ضرور آئیں گے۔ 28 نہ صحیح، کم از کم 25-26 پہ تو کنفرم بات ہے، یہ ان کا دودھ واپس آ جائے گا۔ اور یہ کتنا عرصہ لگتا ہے؟ یہ پورا کہ پورا 1 مہینہ لگتا ہے۔ 1 مہینے کی جب وہ صحیح خدمت کر لیتے ہیں جس طرح جانوروں کا حق ہے، اور وہی چیزیں جو بار بار اسی چینل پہ آپ کو میں سکھاتا ہوں، ٹائم ٹیبل خوراک، ٹائم ٹیبل خوراک، صرف یہی بیسک چیزیں۔ اور دوسرا کیا مسئلہ ہے کہ یہ جو نئے آتے ہیں، یہ بار بار مزدور تبدیل کرتے ہیں، بار بار جب دیکھو نیا لیبر والا، جب دیکھو نیا لیبر والا۔ اب وپاری تو ساری عمر یہی کام خود ہی کرتا ہے، اسے معلوم ہے کہ میں نے کیا کرنا ہے۔ اچھا، اب جب اسی وپاری کے جانور دوبارہ سے سیٹ ہو گئے جو اس نے 15 لاکھ پہ لیے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے یہ اب 15 لاکھ پہ بیچے گا؟ ایک ایک گائے اب وہی پرانے قیمت پر آ گئی جب اس بیوقوف نے خریدی تھی۔ اب آپ ہی مجھے بتاؤ کہ دودھ میں زیادہ کمائی ہے یا اس وپاری کی ہی عید آ گئی؟ وہ اب مزے لے گا آپ کی بیوقوفی یا بد نصیبی، سمجھ لو۔ تو اس لیے آپ سے ایک ہی گزارش ہے، بالکل دل سے میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے شاید میں نے یہ چینل ہی اسی لیے بنایا تھا کہ میں نے یہ لوگوں کی تکلیف دیکھی تھی۔ حقیقت میں مطلب جب اتنا بڑا نقصان ہوتا ہے، چاہے کوئی بھی ہو، بندے کو افسوس لگتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ یہ وپاریوں کا نظام چلتا ہے یا ان کی قسمت جاگ جاتی ہے۔ تو ایک ہی مہربانی کرے، گائے اور یہ چیزیں لینے سے پہلے یہ شرٹ بکواس جو بھی لوگ بناتے ہیں، مہربانی کر کے صرف اتنا سیکھ لو کہ یار گائے کو رکھا کس طرح جاتا ہے۔ اب اسی ٹاپک کے اوپر آپ کو بے شمار ویڈیوز پڑی بھی ہیں اس چینل پر یا کسی اور چینل پر، کم از کم سیکھ لو۔ ویسے اگر آؤ گے اسی کاروبار میں تو یہ چیز آپ کو بہت بڑا نقصان دے گی۔ تو اسی چیز سے بچو، کم از کم اپنی نالج کو زیادہ کرو۔ بس یہی آج کی ویڈیو تھی، کم از کم کسی کے فائدے میں آ جائے تو لائک کر دیں، اور مجھے اجازت، اللہ حافظ۔